बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से मेरा वास्ता तब से है जब इबरारुल हक साहब वहाँ पे पॉइंट्स के चक्कर लगाया करते थे। चूँकि कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी का ये पहचान है कि यहाँ पे तलबा पाकिस्तान के हर सूबे से आते हैं और ख़ास तौर पर यहाँ पे वो तलबा आते हैं जो बैकवर्ड एरियाज़ के होते हैं और जो जिनके माली हालात कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं होते। भले हर सूबे की तंजीम का नाम मुख्तलफ होता था, लेकिन और बाज़ औक़ात उनमें आपस में लड़ाइयाँ भी होती थी, गुत्थम गुत्था हो जाते थे। लेकिन जब भी कभी इज्तमाही हकूक़ की बात होती थी तो तमाम तर तंजीमें एक सफ़े पर मुनज़्ज़म दिखाई देती थी और वो यक ज़ुबान होकर अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करती थी। फिर उन जमातों की और वो जो तलबा तंजीमें थी उनकी एक ख़ूबसूरत बात ये थी कि वक्तन फ़वक्तन वो यूनिवर्सिटी के अंदर मुख्तलिफ़ इवेंट ऑर्गेनाइज़ करती थी और यूनिवर्सिटी से बाहर भी शक्करपड़ियाँ के मकाम पर अक्सर जो है ना मुख्तलिफ़ तंजीमों की तरफ से बहुत अच्छे इवेंट ऑर्गेनाइज़ किए जाते थे। इन तमाम तर बातों को याद करने का मकसद सिर्फ इतना सा है कि अभी रिसेंटली यूनिवर्सिटी के अंदर कायदियन स्टूडेंट फेडरेशन की तरफ से जो अभी स्ट्राइक की गई, उस स्ट्राइक के अंदर बहुत ज़्यादा बदनज़मी नज़र आई। सबसे पहली बात ये थी कि उस स्ट्राइक के अंदर तलबा को अपने साथ एक पेज पर नहीं लिया गया और तलबा को पता ही नहीं था। मेरे अपने कई जानने वाले बच्चे हैं जो वहाँ पढ़ रहे हैं अभी रिसेंटली, उनको तो ये तक नहीं मालूम था कि आज स्ट्राइक का कोई प्लान है या बसेस बंद कर दी जाएंगी या कुछ होगा। और लेट्स सपोज़ आपने ये प्लान किया कि चलो स्टूडेंट्स को नहीं बताते ताकि वो यूनिवर्सिटी आ जाएं और यूनिवर्सिटी के अंदर पहुंचने के बाद हम उनको एक पेज पर कर लें, तो चलें ये भी एक सोच हो सकती थी, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। यूनिवर्सिटी के अंदर जब तलबा आए तो उनको एक पेज पर नहीं लिया गया। मेरा हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि स्ट्राइक सही तरह से मार कुटाई वाली नहीं थी या उससे सही तोड़ फोड़ नहीं की गई, तलबा को एक पेज पर लेकर कोई अच्छी खासी कार्रवाई नहीं की। मेरा ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि आप स्ट्राइक कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? तलबा के हकूक़ के लिए कर रहे हैं, तो तलबा को पहले ये पता होना चाहिए कि उनके हकूक़ क्या हैं। मिसाल के तौर पर मैं उनकी डिमांड लिस्ट पढ़ रहा था, तो डिमांड लिस्ट के अंदर एक शिक थी कि फैकल्टी को तमाम तर एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन से हटा दिया जाए। देखा जाए तो फैकल्टी किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन पे नहीं है। जो जितनी भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशंस हैं वहाँ पर हमेशा एडमिनिस्ट्रेशन का बंदा ही होता है। एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन का मतलब है जो कि फुल एक सरकारी पोस्ट होती है और रिटायरमेंट और उनका पैकेज रखती है कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के अंदर रूल के मुताबिक। अब ऐसी तमाम पोस्टों पर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में एडमिनिस्ट्रेशन का बंदा ही काम कर रहा है। फैकल्टी जिन जिन पोजीशंस पे है वो सब वो पोजीशंस हैं कि जिनमें फैकल्टी ही अपना किरदार अदा कर सकती है, इंतज़ामिया उसमें फ़ाल नहीं हो सकती। मिसाल के तौर पर अगर रिसर्च से रिलेटेड कोई कमेटी है और उस कमेटी में सारे के सारे इंतज़ामिया वाले बंदे बैठ जाएं, तो एक इंतज़ामिया के बंदे को जिसने मास्टर किया है और उसने कोई रिसर्च नहीं की, उसको क्या पता कि रिसर्च के लिए क्या मसाइल हैं, स्टूडेंट्स को क्या मसाइल पेश आ सकते हैं और स्टूडेंट्स को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। तो उस पर फैकल्टी ही काम कर सकती है, फैकल्टी ही काम करेगी। दूसरी बात ये कि एक बंदा जो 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 स्टूडेंट्स की मौजूदा हालात से वाकिफ़ नहीं, क्योंकि आप खुद जानते हैं कि तलबा और इंतज़ामिया का कोई ख़ास इंटरेक्शन नहीं होता। उनके सिर्फ यूँ समझ लें कि फ़िज़िकल रिक्वायरमेंट्स की बातें होती हैं। मेंटली तलबा को समझने के लिए एक रूहानी बाप की ज़रूरत होती है जो सिर्फ़ एक उस्ताद होता है। अब उस्ताद समझ सकता है कि तलबा को क्या चाहिए क्या नहीं चाहिए। मेरी ज़ाती राय ये है कि एक उस्ताद बेहतरीन तरीके से समझ सकता है कि तलबा की ज़रूरियात क्या हैं और उनको इन ज़रूरियात को पूरा करने के लिए उनको क्या करना चाहिए इंतज़ामिया के साथ मिलकर। तो ये कहना कि तमाम तर उसातिज़ा को इंतज़ामी अमूर से निकाल दिया जाए,
میرے خیال میں یہ سراسر ایک نامعقول سی بات ہوگی، کیونکہ اس سے تمام تر نقصان اسٹوڈنٹس کا ہوگا، اور یہ کسی طور پہ بھی، اور ایسا کبھی ممکن ہو بھی نہیں سکتا، ایسا اساتذہ بھی نہیں چاہتے، اور انتظامیہ بھی ایسے معاملات کو اکیلے ڈیل نہیں کر سکتی۔ اب مسئلہ، جو مین مسئلہ ہے وہ کچھ اور ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ یونیورسٹی، جو قائد اعظم یونیورسٹی بیسیکلی بنائی گئی تھی ریسرچ کے لیے، ایم فل اور پی ایچ ڈی پروگرام اس میں شروع کروائے گئے سب سے پہلے، اور انہی کو آگے چلایا گیا، اور اسی کی بیس پر یونیورسٹی بہت اچھا فنکشننگ کر بھی رہی تھی۔ لیکن گزرتے وقت کی ضرورت تھی کہ یونیورسٹی کے اندر چھوٹے پروگرام بھی متعارف کروائے جائیں، کیونکہ ایچ ای سی بھی کریکولم ریوائز کر رہی تھی، اور اس نے بھی ماسٹرز کو ختم کیا تھا۔ اب ظاہر ہے اگر ماسٹر پروگرام ختم ہوگا تو بی ایس شروع کرنا مسٹ ہو جاتا ہے، تو اس لیے یونیورسٹی کے اندر بھی بی ایس پروگرام شروع ہوا۔ لیکن مسئلہ کیا ہوا؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ یونیورسٹی کے اندر اب اس وقت اگر آپ کثیر تعداد طلباء کی دیکھیں تو وہ بی ایس کے طلباء ہیں۔ ایم ایس سی تقریباً ختم ہو چکا ہے، ایم فل اور پی ایچ ڈی کے طلباء کی تعداد کم ہے، ریشو کم ہے۔ اب بی ایس کے طلباء زیادہ ہونے کی وجہ سے جو نمائندہ جماعتیں ہیں ان سب میں کلیدی کردار ادا کرنے والے ممبران بھی بی ایس کے طلباء ہیں۔ اب بی ایس کے طالب علم کی سوچ آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک کالج لیول کی ہوتی ہے، اس میں چاہ کر بھی وہ میچورٹی نہیں آ سکتی جو ایک ایم فل اور پی ایچ ڈی کے طالب علم میں موجود ہوتی ہے۔ اوپر سے سونے پہ سہاگا یہ کہ طلباء کی تنظیموں کا اگر آپ ڈھانچہ دیکھیں تو موسٹلی ان میں جو ان کے نمائندہ ہیں وہ سارے بی ایس میں بھی بی ایس فائنل سیمسٹر یا بی ایس فائنل ایئر کے ہوں، لیکن ہیں ان کے ناموں کے ساتھ ٹیگ بی ایس کا لگا ہوا ہے۔ ان طلباء کی سوچ میں اور ان اساتذہ کی سوچ میں جو اس وقت یونیورسٹی کے تمام تر اسٹوڈنٹ سے ریلیٹڈ انتظامی امور میں کردار ادا کرتے ہیں، ان کی سوچ میں 180 ڈگری کا فرق ہے، کیونکہ وہ تمام تر اساتذہ آلموسٹ سینئر ترین فیکلٹی ممبرز ہیں قائد اعظم یونیورسٹی کے، اور وہ جس دور سے پڑھ کر آئے ہیں اس دور میں تعلیمی نظام ڈیفرنٹ تھا، اس دور میں اسٹوڈنٹس کی ریکوائرمنٹ ڈیفرنٹ تھی، اسٹوڈنٹس کی ضروریات ڈیفرنٹ تھیں، اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں تبدیل ہو گئیں۔ آج کا جو طالب علم ہے اس کی ضروریات بہت مختلف ہیں، اس کو جدید ترین وائی فائی چاہیے ہوتا ہے، اس کو کھانے میں ورائٹی چاہیے ہوتی ہے۔ ہم جس دور کے اساتذہ، میرے سمیت ہم بھی اسی دور سے پڑھ کر آئے ہیں جس دور کے اساتذہ آج وہ ہمارے بھی اساتذہ ہیں، اور وہ آج کل جو خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ میرا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کام نہیں کر رہے یا ان کو ہٹا دیا جائے، نہیں، بالکل بھی ایسا نہیں ہے۔ میں اس پوائنٹ کی طرف آ رہا ہوں کہ کیا کیا جا سکتا ہے، لیکن میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ سوچ میں ڈفرینس ہے۔ بچہ کیا سوچ رہا ہے، بی ایس کا بچہ جو کالج لیول کا بچہ ہے، اس کی سوچ اور جو ان کو ڈیل کرنے والے اساتذہ ہیں ان کی سوچ میں بہت بڑا ڈفرینس ہے، اور اس ڈفرینس کو کم کرنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہو سکتا ہے کہ آپ تمام تر انتظامی امور میں ینگ فیکلٹی کو انوالو کریں، سینئر موسٹ فیکلٹی ممبران کو آپ بڑے بڑے مگرمچھوں کے ساتھ ڈیل کرنے کے لیے ذمہ داریاں سونپ دیں۔ مثال کے طور پر کون سے مگرمچھ؟ قائد اعظم یونیورسٹی کی فیسوں کو اکثر لوگ پنجاب یونیورسٹی اور اسلامک یونیورسٹی کی فیسوں کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں، اور یقیناً وہاں پہ جب موازنہ کیا جاتا ہے تو دل دکھتا ہے، کیونکہ ان یونیورسٹیز کی فیسیں قائد اعظم یونیورسٹی کی نسبت 50% سے بھی کم ہوتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہاں کے وائس چانسلر صاحب جو ہیں وہ یونیورسٹی کو اپنی جیب سے کوئی پیسہ دیتے ہیں، وجہ صرف اتنی سی ہے کہ ایچ ای سی جو کہ فنڈنگ ریلیز کرتا ہے مختلف کیٹیگریز میں، تو اس کی خاص نظر کرم جو ہے وہ اسلامک اور پنجاب یونیورسٹیز اور ان یونیورسٹیز پہ ہوتی ہے۔ قائد اعظم یونیورسٹی کے ساتھ ایچ ای سی کافی معاملات میں ٹسل رہتی ہے اس کی، اور یہی وجہ ہے کہ ایچ ای سی اس طرح سے فنڈ قائد اعظم یونیورسٹی کے لیے ریلیز نہیں کرتا جو پنجاب یونیورسٹی کے لیے ریلیز ہوتے ہیں، اور پنجاب یونیورسٹی پھر اس کو فیسوں کی مد میں اور باقی کاموں میں اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر سکتی ہے۔ اب کیا جا سکتا ہے کہ جو سینئر ترین فیکلٹی ممبر اس وقت ہاسٹلوں کے نلکوں کی پریشانی میں مبتلا ہیں، مطلب آپ دیکھ لیں کہ ٹرانسپورٹ
मेंटेनेंस रिपेयर कमेटी के अगर आप मेंबर की लिस्ट उठा के देख लें तो आपको सीनियर मोस्ट फैकल्टी मेंबर वहाँ नज़र आएंगे। हॉस्टल डिसिप्लिन कमेटी उठा के देख लें, सीनियर फैकल्टी मेंबर आपको वहाँ नज़र आएंगे। क्लीनलीनेस और मेंटेनेंस, हॉस्टल की मेंटेनेंस की कमेटी उठा के देखें, उसमें आपको सीनियर फैकल्टी मेंबर नज़र आएंगे, जो कि बिल्कुल जेब ही नहीं देता। ये वो काम हैं, छोटे मोटे काम हैं जो मैं ये समझता हूँ कि तलबा की तंजीमें खुद करवा सकती हैं। तलबा की तंजीमें और हॉस्टल इंतज़ामिया और यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया मिलकर ये काम कर सकते हैं। जो मेन हेडेक है वहाँ यूनिवर्सिटी के ये बड़े बड़े जो हमारे मोहतरम उस्ताद कराम हैं, इनकी तवज्जो बेसिकली वहाँ होनी चाहिए, जो बड़े मगरमच्छ हैं जिन्होंने यूनिवर्सिटी को सपोर्ट करना होता है। लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। अब आप देखें कि छोटी सी छोटी किसी नलके की ख़राबी की दरख्वास्त भी वाइस चांसलर ऑफिस में धर दी जाती है। आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि ये सिर्फ मुलाजमीन की नाअहली की वजह से हो रहा है या सरकारी मुलाजम काम नहीं करते। ये बिल्कुल सच है। सरकारी मुलाजमत हासिल करने का मेन मकसद ही यही होता है कि वहाँ काम कम करना पड़ेगा, और सरकारी इदारे ऐसे ही चलते हैं। हर सरकारी इदारा ऐसे ही चलता है, वहाँ काम धक्कम पेल से कराया जाता है। अब ज़रूरत किस चीज़ की है? ज़रूरत इस चीज़ की है, पहली बात कि जितनी भी तलबा की जो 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 तंजीमें हैं, उनके जो जो मेंबरान हैं, जो उनके नुमाइंदा मेंबरान हैं, उनमें इम्पोर्टेंट पोजीशंस के ऊपर एमफिल पीएचडी के स्कॉलर्स होने चाहिए, जो किसी फोरम पे जाकर अगर बात करें तो वो उनको पता हो कि उन्होंने क्या बात करनी है। मिसाल के तौर पर कल एक वीडियो वायरल हुई भी है जिसमें एक लड़की वाईफाई की कोई मसला बयान कर रही है, और वो बड़ी बड़ी आराम से इतनी एक अजीब सी बात वो कर गई कि वाइस चांसलर के नीचे से वाईफाई के सिग्नल आ रहे हैं अगर टूट के। यानी मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि उसने क्या किया, मैं उस पर कोई बात नहीं कर रहा। मेरा कहने का मकसद ये है कि आप जब किसी फोरम पे जब एक मैसेज देते हैं, जब आप किसी फोरम पे जाकर बात करते हैं, तो वो तरीका ये नहीं होता। जब आप इस अंदाज में बात करते हैं तो अगला बंदा आपको सीरियस नहीं लेता। उस्ताद कभी भी नहीं चाहते कि तलबा को कोई नुकसान हो, या तलबा की हमेलिएशन हो, या तलबा के साथ नाइंसाफ़ी हो। उस्ताद हमेशा वालिदैन की तरह सोचते हैं, और इस बात में कोई शक व शुबा नहीं है कि जितने सीनियर मोस्ट फैकल्टी मेंबर हैं, सब ने हमेशा यूनिवर्सिटी के लिए बहुत बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, और तलबा के लिए उन्होंने बहुत एफ़र्ट्स की हैं, और इस यूनिवर्सिटी की रैंकिंग और इसके मायार को कायम करने में भी बिलाशुबा उनका कलीदी किरदार है। लेकिन थोड़ा सा वक्त की ज़रूरत है कि अब थोड़ा सा रिवाइज़ करने की ज़रूरत है चीज़ों को, क्योंकि बच्चे अब उस लेवल के नहीं रहे जिस लेवल के उस्ताद वहाँ पे उन चीज़ों को देख रहे हैं। इन बच्चों को समझने के लिए उनकी एज का कोई बंदा सामने आए जो उनसे बात करे तो उनके दर्द को समझ सके। एज का बंदा लाने से मुराद ये है कि आपके पास बहुत सारे यंग फैकल्टी मेंबर्स हैं, उनको इन अमूर में दाखिल कर दें। सीनियर फैकल्टी मेंबर्स को यहाँ से हटा दें। सीनियर फैकल्टी मेंबर्स को बड़े मगरमच्छों के साथ डील करने के लिए उनको जिम्मेदारियाँ सौंप दी जाएँ। ये काम वाइस चांसलर साहब आसानी से और आराम से कर सकते हैं, और देखिएगा इससे बहुत बहुत हद तक यूनिवर्सिटी को फ़ायदा होगा, क्योंकि सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट मसला होता है सोच की हम-आहंगी। जब तलबा की और उनको डील करने वाले इंतज़ामी अमूर को देखने वाले उस्ताद की सोच में हम-आहंगी पैदा हो गई तो मामला कुछ भी नहीं है। ये फ़ीसें और ये सब कुछ तो ये तो चलता रहता है, फ़ीस तो देनी है, आज नहीं तो कल फ़ीसें बढ़नी तो हैं। उनको कम करने के लिए ये स्ट्राइक करना या ये जैसे या चीज़ों का नुकसान कर देना, इससे तो मज़ीद अभी क्या होगा। मिसाल के तौर पर आपने वाईफाई के वो डब्बे तोड़ दिए, और बकौल यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन के आपने 12 करोड़ का नुकसान कर दिया। अब होगा क्या? अगले जो बच्चे आएंगे उनके चालान में एक अननोन किस्म की अमाउंट ऐड कर दी जाएगी, और उसमें लिख दिया जाएगा मेंटेनेंस फंड और रिकवरी समथिंग वट। इससे तो मज़ीद आपकी फ़ीस बढ़ती है, कम नहीं होती। अगर इन मामलात को सुलझाना है तो सबसे पहली बात इंतज़ामिया जितनी भी है तंजीमों की, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की तंजीमें बहुत ज़रूरी हैं। उनको ख़त्म करना कहीं पे भी हल नहीं होता। वो तंजीमें रहनी चाहिए, और वही यूनिवर्सिटी की खूबसूरती है। लेकिन उसके अंदर मैच्योर लोगों को नुमाइंदा बनाना चाहिए, जो किसी फोरम पे जाएं तो ऐसी बात करें कि अगला बंदा उनकी बात सुने। और आप अपने तमाम तर सीनियर कायदीन को देख लें कि जो पहले तंजीमें चलती थी,
ان کے جو نمائندہ ممبر ہوتے تھے وہ کسی فورم پہ بات کرتے تھے تو بات میں وزن ہوتا تھا. تو آپ پہلا ریفارم تو اپنے اندر یہ کریں کہ آپ اپنی تنظیموں کو سدھاریں. دوسری بات، اتحاد کی ضرورت ہے. آپ کے بہت سارے ممبرز کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کل کیا ہونے والا ہے اور آپ اٹھ کے ہڑتال کر دیتے ہیں. 3 بندے بس پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. اب آپ 3 بندوں کی کون بات سنے گا؟ کسی صورت میں بھی اسٹرائک کوئی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. آپ بیٹھ کر انتظامیہ سے فورم پہ جا کر بات کریں. جب آپ کسی خاص طریقے، لاجک اور آرگومنٹ کے ساتھ بات کریں گے تو اگلے لوگ آپ کی بات کو سنیں گے بھی اور آپ کی بات میں وزن ہوگا. پہلی بار میں نے دیکھا ہے کہ جو طلباء کی تنظیمیں ہیں وہ تھانے میں جا کر انتظامیہ کے خلاف FIR کٹوا رہی ہیں، جبکہ اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ انتظامیہ کو جا کر FIR کٹوانی پڑتی تھی طلباء کے خلاف میں. تو یہ بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کے اوپر جب تک QSF اور جتنی بھی تمام تر طلباء کی تنظیمیں، اگر آپ لوگ غور نہیں کریں گے تو آپ کے مسائل بڑھتے چلے جائیں گے، کم نہیں ہوں گے. ان تمام تر باتوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے اور ان میں ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے. تنظیموں کے اندر اتحاد پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کا نمائندہ ایسا ہونا چاہیے کہ جس کو پتہ ہو کہ وہ کیا بات کر رہا ہے اور اس کا لاجیکل سپورٹ کیا ہو سکتا ہے. پھر آپ جا کر اساتذہ سے بات کریں. اور یقیناً اساتذہ نے کبھی بھی قائد اعظم یونیورسٹی کا کوئی بھی سنگل فیکلٹی ممبر بھی ایسا نہیں ہوگا کہ جس نے چاہا ہو کہ یونیورسٹی یا طلباء کو کبھی نقصان پہنچے. ہر ایک کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ وہ طلباء کے مسائل کو حل کریں، لیکن مسئلہ وہی ہے، سوچ کا فرق ہے. آج کے طالب علم کی سوچ تھوڑی تبدیل ہو چکی ہے. اس کی ریکوائرمنٹس، اس کی ڈیمانڈز، اس کی ضروریات تھوڑی سی مختلف ہیں، جو کہ شاید ان فیکلٹی ممبرز کے دور سے آگے نکل چکی ہیں. سینئر موسٹ فیکلٹی ممبرز ہیں. طلباء کی سوچ کے ساتھ ہم آہنگی رکھنے والے اساتذہ کو ان کے امور کی کمیٹیوں میں شامل کیا جائے تو اس سے کافی حد تک مسائل حل ہو سکتے ہیں. میرا قائد اعظم یونیورسٹی سے تعلق ہر فیلڈ سے ہے کہ میں نے پہلے وہاں پہ ملازمت کی، پھر میں یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ بھی رہا، پھر یونیورسٹی کے اندر میں نے ٹیچنگ بھی کی. تو یعنی دیکھا جائے تو میں تینوں پیجز کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. ایڈمنسٹریشن کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوں، طالب علم کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوں، اور فیکلٹی ممبر کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوں. تو تینوں کی طرف سے میری جو سمجھ بوجھ ہے وہ میں نے پیش کی. ایڈمنسٹریشن کا رول ہمیشہ فوجی آرمی ٹائپ کا ہوتا ہے. انہوں نے اتنی گہرائی میں نہیں جانا ہوتا. ان کی سوچ بس اتنی سی ہوتی ہے کہ یہ کام صحیح ہے، یہ کر دو، یہ نہیں صحیح تو یہ نہ کرو. وہ بیچ کی بات میں جاتے ہی نہیں ہیں. جبکہ اساتذہ ہمیشہ بیچ کی بات میں جا کر، گہرائی میں جا کر اس چیز کو سوچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اس کے درمیان کوئی درمیانی راستہ بھی ہو. تو اس لیے میں اس بات کی بالکل بھی تائید میں نہیں ہوں کہ اساتذہ کو بالکل انتظامی امور سے الگ کر دیا جائے. البتہ اس بات کی ضرورت ہے کہ ینگ اساتذہ کو انوالو کیا جائے جو کہ طلباء کے ذہن کو سمجھ سکیں. سینئر اساتذہ کو دوسرے کاموں میں انوالو کیا جائے، اور خاص طور پر فنڈنگ اور ان معاملات میں ان کو انوالو کیا جائے تاکہ یونیورسٹی کو کم از کم HEC سے اتنی فنڈنگ ملے جتنی وہ باقی یونیورسٹیز کو دیتی ہے. اگر ایسا ہو تو پھر فیسیں خود بہت کم ہو سکتی ہیں. یہ تمام تر باتیں میری ناقص رائے سے تھیں اور صرف میری ذاتی ایک سوچ ہے. ہو سکتا ہے بہت سارے لوگوں کو اس سے اعتراض ہو، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی کی میری بات سے کسی کی دل آزاری ہو جائے. تو میں ان سب سے معذرت چاہتا ہوں. میرا کوئی کسی کی دل آزاری کرنے کا مقصد نہیں ہے. بحیثیت قائدین میرا فرض بنتا ہے کہ مجھے جو چیز سمجھ لگے میں وہ پیش کروں. ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ایک پوائنٹ بھی ایسا ہو کہ جس سے یونیورسٹی کا فائدہ ہو سکے. امید ہے قائد اعظم یونیورسٹی انشاءاللہ دوبارہ اپنے عروج کی طرف جائے گی اور وہ تمام تر رنگینیاں اور رونقیں دوبارہ بحال ہوں گی جو قائد اعظم یونیورسٹی کا طرائے امتیاز ہوا کرتی تھی. السلام علیکم.